बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त चूँकि पुतिन पूरी दुनिया के अंदर जो एग्जिस्टिंग वर्ल्ड ऑर्डर है उसको ज़मीन बोस कर रहा है, और प्लान तो ये भी था इसराइल का कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जब आए तो पिछला जाहिर सी बात है जब ज़मीन बोस होगा तो नया आएगा, लेकिन वो चाह रहे थे नया हमारे लिए आए। अब प्रॉब्लम ये है इस वक्त पुतिन ने जो काम किया है पूरे का पूरा यूरोप, आप देख ले यूरोपीय यूनियन इतनी बर्बाद हो गई है। यूरोपीय यूनियन काउंसिल के जो प्रेसिडेंट है उनको इमरान खान को कॉल करनी पड़ी कि आप इस जंग को रुकवा दें, क्योंकि तीसरी वर्ल्ड वार उनके सर पर खड़ी है। इस सूरत हाल में सबसे ज्यादा जो सिक्योरिटी हाई अलर्ट है वो इस वक्त पुतिन की है। अब देखिए मामला क्या है। इस वक्त जो पुतिन के जितने सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, एक तो वो बड़े रिलायबल हैं। इस वक्त पूरी दुनिया की इंटेलिजेंस एजेंसियों को ऑर्डर दे दिया गया है कि जो मार सकता है पुतिन को मार दे, क्योंकि इनसे अब कंट्रोल नहीं हो रहा और हिम्मत इतनी नहीं है कि लड़ाई कर सके। देखिए अफगानिस्तान थे निहत्ते लोग, वहां पर ये चढ़ दौड़े। इराक था निहत्ता, शाम था निहत्ता। इसीलिए इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। कुरान कहता है, इस्लाम कहता है कि अपनी ताकत तैयार रखो। जब आपके पास ताकत होगी तो कोई चढ़ दौड़ेगा नहीं। इस सूरत हाल के अंदर आज देख लें, अकेला रूस है और सारी यूरोपीय यूनियन है, सिंगापुर है, यूएस है, यूक्रेन, यानी इसराइल से लेकर बड़ी बड़ी ताकतें, लेकिन कोई रूस के आगे टिक नहीं। उसके पास हथियार है, उसके पास टेक्नोलॉजी है, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि इनके जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उन्होंने इस वक्त पूरी तरह सेंसर्स लगा कर रखते हैं, यानी जहां जहां पुतिन ने जाना होता है। इस वक्त पहले तो कोशिश ये की जा रही, जब से उनके ऑर्डर निकले हुए हैं पूरी दुनिया के इंटेलिजेंस एजेंसियों की जानिब से, तब तक कोशिश ये की जा रही है कि वो कहीं ना जाए। इवन के किसी ने मुलाकात के लिए भी आना हो तो आपकी स्क्रीन पर ये मनाजिर चल रहे हैं, इनको गौर से देखिए। ये लंबी लंबी टेबल्स है। लोग कह रहे हैं जी कोरोना की वजह से, ऐसी नहीं सूरत हाल। देखिए आजकल जो जहर आए हुए हैं वो बड़े अजीबो गरीब है। आप ये देखें कि जो शख्स दूर बैठा हुआ है, यहाँ तक ऐसे भी जहर आ चुके हैं कि अगर एक शख्स आपसे हाथ मिलाता है तो वो जहर आपके अंदर ट्रांसफर हो जाता है और आप 10-12 दिन में हार्ट अटैक से मर जाते हैं। आपकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आता है कि इसको तो हार्ट अटैक हुआ था, यानी आप अंदाजा कर ले दिल का दौरा पड़ना। अब इस सूरत हाल के अंदर हेवाना सिंड्रोम की मिसाल आप समझ लें। देखिए सीआईए के चीफ अपने स्टाफ के साथ इंडिया जाते हैं और उनके एक स्टाफ को हेवाना सिंड्रोम होता है, यानी रेडियो वेव्स के जरिए उन पर हमला होता है। अब जाहिर सी बात है दुनिया में दो ही ताकतें कर सकती, या तो रूस कर सकता है या चाइना, लेकिन अजीबो गरीब सूरत हाल है। अमेरिका ने किसी पर इल्जाम नहीं लगाया और किसी ने जिम्मेदारी भी नहीं ली। अब आप इमेजिन कर ले, दो ही कंट्रीज हो सकती है, या रूस है या चाइना है। अब दो चीजें देखें कि अगर सीआईए का चीफ वहां पर गया है तो भेजने वालों को पता था कि किस लोकेशन पर कहां पर भेजना। उन्होंने सीआईए के चीफ को नहीं कुछ कहा, उन्होंने पैगाम दिया कि हम कितने ताकतवर हैं। तो ये दो ममालिक सोचिए अपने सदर की सिक्योरिटी के लिए क्या कुछ करेंगे। एक तो बुलेट प्रूफ पूरी तरह जैकेट उनको पहनाई गई है पुतिन को, वो जो लिबास पहन रहे हैं उसके नीचे है। इस सूरत हाल में जो आगे बढ़कर जो सूरत हाल है कि इनके जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनके पास इस वक्त ब्रीफ केस है बुलेट प्रूफ। अगर कोई गोली लगती है, कुछ भी होता है, और जो खाना इनको दिया जा रहा है वो डबल नहीं ट्रिपल चेक किया जा रहा है, यानी एक नहीं 2 दफा 3-4 दफा मुख्तलिफ आलात से चेक किया जा रहा है। अंडरग्राउंड रास्ता पूरी तरह पुतिन का तैयार है कि अगर एटमी जंग भी होती है तो वो कैसे अंडरग्राउंड एक शहर पूरा बनाया गया। देखिए क्रेमलिन जो जगह है इनकी, उससे नीचे पूरा एक शहर तामीर है और वहां पर उनको ले जाया जाता है। वहां पर बंकर्स भी है। इस पूरे खेल के अंदर जो इनसे मुलाकातें हो रही, चाहे उनके करीबी है, जर्नैल है, कुछ है, दूर दूर रखकर मुलाकातें हो रही। यहाँ पर मामला इतना ज्यादा सेंसिटिव है कि आज आपको किसी को मारने के लिए, देखिए ऐसे वायरस, ऐसी चीजें आ चुकी हैं कि आपको अगर ट्रांसफर कर दिया जाए तो हो सकता है आप 10-12 दिन में मर जाए, 20 दिन में मर जाए, और ये कहा जाए तबाही मौत हुई है। और जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आए तो पता चला ये तो तबाही मौत ही। लिहाजा इस सूरत हाल के अंदर पुतिन इस वक्त हाई वैल्यू टारगेट बने हुए हैं। देखिए वो जहां भी जाते हैं वहां पर जैमर्स लगे हैं और ऐसी टेक्नोलॉजी लगी है जो खास तौर पर रेडियो वेव्स और ये तमाम चीजों को रोकती है। अब चाइना ने भी पुतिन को सिक्योरिटी फ्राहम की हुई है। आप देखेंगे उनके गार्ड्स नहीं आए, लेकिन हर तरह की ये सिक्योरिटी, ये सेंसर दिए हुए हैं जो डिटेक्ट कर सके अगर ऐसी वेव्स आती हैं। और इस सूरत हाल में उनका पूरे का पूरा जो क्रेमलिन है, जहाँ पर वो रहते हैं, जहाँ पर वो मीटिंग्स करते हैं, ये सारे का सारा प्रोटेक्टेड है।
اور ویو سے لے کر ہر طرح کی کوئی ٹیکنالوجی یہاں پر اثر نہیں کر سکتی. اس پوری صورتحال کے اندر جائزہ لیا جا رہا ہے. دیکھیے ضیاء الحق کے ساتھ کیا ہوا تھا. ضیاء الحق کو ان کے اپنے اندر کے لوگوں نے مارا تھا. امیجن کر لیں کہ ہماری پوری کریم جرنیلوں کی انہوں نے اڑا دی. تو سوچئے ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ بھی ملے ہوئے تھے. ہر طرح سے ان کے آگے پیچھے 1.5 مہینہ ہو گیا تھا. جنرل ضیاء الحق کو منع کیا تھا ISI نے کہ آپ نے ٹریول نہیں کرنا. وہ 1.5 مہینے سے ٹریول نہیں کر رہے تھے. ان کو کہا گیا تھا کہ امریکہ اور اسرائیل نے آپ کو مروانا ہے, کیونکہ وہ بار بار ایک بات کہہ رہے تھے کہ امریکہ سے, جو اس وقت سوویت یونین کو توڑے تھے, اور اس وقت مذاکرہ چل رہے تھے کہ کسی طرح آپ یہ بات منوا لیں نیوا کے اندر کہ امریکہ دوبارہ یہاں نہیں آئے گا. آپ امیجن کر لیں اس وقت وہ یہ چاہ رہے تھے, اور اس شک سے پہلے ان کو اڑا دیا گیا. لہٰذا اس صورتحال میں آپ اپنوں پر بھی اعتبار نہیں کر سکتے. آپ ماضی کی مثالیں دیکھ لیں, آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا. بے نظیر سے لے کر ماضی کی بے شمار مثالیں, آپ کے اپنے لوگ شامل ہوتے ہیں لیکن آپ کچھ نہیں کر پاتے. اس پوری صورتحال میں جو سب سے بڑا یہاں پر معاملہ اس وقت آیا ہوا ہے کہ پوتن کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ بڑے ریلائبل ہیں. ایون کہ وہ اپنے کسی جرنیل پر اعتبار نہیں کر سکتے, اپنے کسی ساتھی پر نہیں کر سکتے, اپنے اسپائی چیف پر نہیں کر سکے. آپ یہ دیکھیں کہ ایران کے اندر کیسے مارے گئے. ایران کے اندر اس طرح مارے جاتے ہیں کہ جس شخص کو لگایا گیا تھا کہ اسرائیل کی تم نے جاسوسی کرنی ہے, وہ اسرائیل کا ایجنٹ نکلا. یہاں پر آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. وہ بھی تب جب لنسے گراہم جو امریکی سینیٹر ہے وہ کہتا ہے کوئی مار دے آ کر پوتن کو. یعنی امیجن کر لیں کہ ہم کس دور میں جی رہے ہیں. اس صورتحال میں آرڈر جاری ہو چکے ہیں, اور کئی جریدے یہ دعویٰ کرے ہیں کہ یوکرین کی جانب سے یہ کہا گیا ہے, یعنی انہوں نے اسرائیل سے بھی مدد طلب کی ہے, انہوں نے امریکہ سے طلب کی ہے مدد, اور غالباً اس وقت یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی ڈائریکٹ اگر مار سکتا ہے ڈائریکٹ کر دے, لیکن کوئی ٹیکنالوجی یوز ہو سکتی ہے. کوئی ایسی بھی صورتحال پیدا ہو جائے کہ آج کوئی زہر چلا جائے, کوئی وائرس چلا جائے, جو 2-3 مہینے کے بعد جا کر یہ پورے کا پورا جتنی جنگ ہے اس کو بھی روکنے کے لیے تمام تر ٹیکنالوجی روس نے اس پر پہلے سے کام کیا ہے. دیکھیے بظاہر ہمیں نظر آتی ہے ان لوگوں کی لائف بڑی آسان ہے, وہ پورے اپنے سٹاف کے ساتھ بیٹھے ہیں, پائلٹ کے ساتھ بیٹھے ہیں, ایئر ہوسٹس کے ساتھ بیٹھے ہیں, وہ بڑا سمائل پاس کریں, لیکن ان کی لائف کتنی کٹھن ہوتی ہے کہ 10 لوگوں سے, ایون کہ آپ امیجن کر لیں آپ کی سکرین پر یہ مناظر چل رہے ہیں. یہ آئرش فیمس سپورٹس پرسن ہے, اور اس نے پوتن سے بات چیت کی, صرف کام یہ کیا کہ اس کے گلے پر ہاتھ رکھا. ایجنسیوں نے فوری طور پر کہا کہ تم نے ہاتھ نیچے کرنا. ان کو ڈر یہ پیدا ہو گیا, دیکھیے تلاشی سب تھی, ان کو ڈر یہ تھا کہ یہ نہ ہو اس کا گلا دبا دے. اسی وقت فوری طور پر اس کو ہاتھ ہٹانا پڑا, اور ساری دنیا جانتی ہے کہ کتنا بڑا سیلیبریٹی ہے. اب اسی طرح آپ کی اسکرین پر یہ مناظر چل رہے ہیں. کیا ہوا کہ پوتن جب ملاقات کر رہے تھے انجیلا مرکل سے, جرمن چانسلر, تو اچانک خواتین کچھ آتی ہیں چڑھ دوڑنے کے لیے, اور آپ سوچئے اس لیول کی میٹنگ میں یہ خواتین کیسے وہاں پر پہنچی. بغیر اندر کی مدد کے تو نہیں جا سکتی تھی, یعنی ان پر پہلے بھی کئی حملے ہو چکے. لہٰذا اس صورتحال میں وہ کسی طرح کا کوئی غیر ضروری دورہ نہیں کرے, اور یہاں تک پروٹیکشن ہو رہی ہے کہ کوئی قدرتی حادثہ بھی کروایا جا سکتا ہے. دیکھیے ٹیکنالوجی ایسی آ گئی ہے, آپ کہیں ٹریول کر رہے ہیں کہیں سے, کوئی یہاں تک ٹیکنالوجی آ گئی ہے کہ موسم کڑک ہو سکتا ہے, بجلی کڑکی جا سکتی ہے, یا کسی طرح کی کوئی سیلاب زدہ چیز ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور بہت ساری ٹیکنالوجی ہے. ایون کہ یہاں تک چیک کیا جا رہا ہے کہ کہیں کوئی قدرتی حادثہ نہیں. اس وقت پوتن کو بالکل ٹریول نہیں کروایا جا رہا, کیونکہ پوری دنیا جنگ ہار رہی ہے, اور وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اگر ڈوب رہے ہیں تو اس کو بھی ساتھ لے کر ڈوبیں. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.